होनी चाहिए कि तरजीहात हम मुतयन करें और उसके हवाले से आगाही कैंपेन चलाई जाए कि किन किन फसलों को हम ज़्यादा उगाएं, ज़मींदारों को उसकी तरफ राग़िब करें। उसके साथ आपको पता है कि बिजली बहुत ही महंगी है, तो एग्रीकल्चर के हवाले से कोई सोलराइजेशन, ट्यूबवेल सोलराइजेशन की एक स्कीम इंट्रोड्यूस की जाए, उससे थोड़ी बेहतरी आएगी। तो ये मेरी तजवीज़ है, इसमें शामिल किया जाए। शुक्रिया जी। इलेक्शन में मुझे याद है कि किस तरह होता था। शुक्रिया। रियाज फतियाना साहब। जो शख्स टॉक शो में आपके खिलाफ बात करता था, आप फौरी तौर पर जो है उसको पे नैब का पर्चा कटवा देते थे, लोगों को उठवाते थे, लोगों को आपने अपने हर किस्म से अपनी तरफ राग़िब करने की कोशिश की, जहाज़ भर भर के आपने लोगों की वफादारियाँ तब्दील करने की कोशिश की। तो माजी के तलख तजुर्बे हैं, लेकिन इस वक्त मैं नहीं समझता कि इस तरह की कोई चीज़ हो। देखें जी, जहाँ तक बिजली की बात है, ये एक सीरियस चैलेंज है। एक तो बिजली के रेट्स भी चैलेंज है, बिजली की लोड शेडिंग भी बहुत बड़ा चैलेंज है। तो मैं समझता हूँ कि ये, मैंने आपको कहा कि मसाइल हैं, इश्यूज़ हैं, लेकिन ये पूरी कौम ने मिलकर इन इश्यूज़ पे काबू पाना होगा। और ये ना समझे कि हम ये किसी और का मसला है। हमारे पास मसला ये होता है, एक सोच है कि यार अगर इस वक्त फेडरल गवर्नमेंट PMLN की है, तो मैं सोचूं यार PMLN की है ना, जो ठीक है, PMLN को जो बुरा बुरा लोग बोले, नहीं, जिम्मेदारी हम सब की है। जिम्मेदारी इस तरह हम सब की है, ठीक है। पॉलिसी साज इस वक्त PMLN है फेडरल गवर्नमेंट में, लेकिन एज ए शहरी, एज ए पाकिस्तानी, हम सब की जिम्मेदारी है कि हम उन सब मसाइल के हल के लिए अपना रोल प्ले करें। ये ना करें कि ठीक है, अगर मैं कोई रोल प्ले कर सकता हूँ, चाहे मैं PMLN में की गवर्नमेंट का हिस्सा ना हूँ, तो मुझे वो रोल प्ले करना चाहिए। कोई आम शहरी, कोई किसी पार्टी का भी, इनफैक्ट अगर कोई शख्स PTI में भी है और अगर वो कोई अच्छा रोल प्ले कर सकता है इस मुल्क की इकॉनमी की बेहतरी के लिए, मुल्क की बेहतरी के लिए, KP के गवर्नमेंट कोई रोल प्ले कर सकती है, तो उसको ये नहीं सोचना चाहिए अगर मैं ये रोल प्ले करूंगा तो खामा क्रेडिट किसी और का चला जाएगा। जिस तरह उन्होंने किया कि लास्ट टाइम गवर्नमेंट आई तो इन्होंने इनके वज़रा ने, इनके जहाँ पे गवर्नमेंट थी, इन्होंने IMF को खत लिखे कि जी पाकिस्तान को जो है वो लोन ना दिया जाए। इसे कहते हैं बदनीयती। तो मैं वही कह रहा हूँ कि हम सब की जिम्मेदारी है कि हम जिससे जो पहले हो गया सो गया। आज PTI की भी जिम्मेदारी है, पीपुल्स पार्टी की भी जिम्मेदारी है, MQM की भी जिम्मेदारी है, हर पॉलिटिकल पार्टी की, हर शख्स की इंडिविजुअली जिम्मेदारी है, हर ताजिर तंजीम की जिम्मेदारी है कि चैलेंजेस को जानने के बावजूद हम अपना रोल प्ले करें कि हम इस मुल्क में बेहतरी किस तरह लेके जा सकते हैं। भाई साहब, देखिए जी, अमेरिका के इलेक्शन में डेफिनेटली मैं इतना बड़ा माहिर नहीं हूँ, लेकिन काफ़ी चीज़ें वाज़ेह हैं कि वहाँ इलेक्शन में क्या होने जा रहा है। और वही कहते हैं कि अवाम जो होती है ना, अवाम कभी कभी काफ़ी जगहों पर अवाम गलत सोच भी रखती है। हालांकि जिसका आपने नाम लिया, उस शख्स की सियासत और जो शख्स यहाँ पर जेल में बताया, उन दोनों की सियासत एक ही तरीके से है, नफ़रत की सियासत। खैर, मैं किसी पे कोई अभी बात नहीं करना चाहता, कुछ सेंसिटिव इश्यूज होते हैं, लेकिन अवाम ने अपने खुद करना है। और जो शख्स कोई भी किसी भी मुल्क का लीडर हो, जो पोलराइजेशन की बात करे, जो डिवीज़न की बात करे, लोगों को उसकी तरफ नहीं देखना चाहिए। लोगों को उस लीडर की तरफ देखना चाहिए जो जोड़ने की बात करे, जो आपस में यूनिटी की बात करे, जो आपस में एकता की बात करे, जो ये बात करे कि हाँ, हम सब मिलकर कुछ कर सकते हैं, एज अ नेशन हम जुड़ सकते हैं। हमें अनफॉर्चुनेटली हमें कभी मजहबी फ़िरक़ेवारियत में तकसीम किया गया, और ये सोची समझी साजिश थी पाकिस्तान की। पिछले 76 साल की हिस्ट्री में हमारे मुल्क में बाकायदा वो सीड्स बोए गए कि हम डिवाइड हों। कभी हम फ़िरक़ों में डिवाइड हों, कभी हम दूसरे मजहबी तरीके से डिवाइड होने की कोशिश की गई, अब भाई को भाई से लड़ाने की कोशिश की गई। अब हम पॉलिटिकल पार्टीज में भी खुद वो एक्सट्रीमिज़म की सोच अनफॉर्चुनेटली एक शख्स ने वो डाल दी है, जिसको ख़त्म करने की ज़रूरत है। हमें कोई शख्स अगर यहाँ पे 100-200 लोग खड़े, अगर कोई PTI का सपोर्टर है तो मेरे सर आँखों पर, कोई PMLN का सपोर्टर है या कोई MQM का सपोर्टर, मेरे सर आँखों पर।
ہماری کوئی دشمنی نہیں ہونی چاہیے. ہماری سیاسی سوچیں چینج ہو سکتی ہیں, ہماری سیاسی پارٹیاں چینج ہو سکتی ہیں, لیکن اس کی وجہ سے یہ نہیں کہ جی میں کسی کو گالی دے دوں. اگر کوئی یہاں پہ ابھی کسی اور پارٹی کا نعرہ لگائے تو میں بولوں کہ جی اس کو اس کی ہمت کیسے ہوئی. نہیں, ہر ایک کو آزادی ہونی چاہیے کہ اپنی سیاسی سوچ رکھ سکے. خورشید صاحب. ہاں دیکھیں جی, اس وقت یہ ایک گلوبل چیلنج ہے, اور سب سے پہلے فارن منسٹر چیئرمین بلال بھٹو زرداری صاحب نے کلائمیٹ ریزیلنس پہ بات کی اور انٹرنیشنلی پلیٹ فارمز پہ بات کی. آپ جو دیکھ رہے ہیں گرمیاں, اور یہ گرمیاں بھی اسی کی جو ہے ایک وہ ہے. ہم نے انفارچونیٹلی بہت عرصے سے اس سیکٹر کو بڑا اگنور کیا, اور پاکستان کے ساتھ زیادتیاں بھی بہت ہوئی, اور پورا کلائمیٹ چینج جو ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ پوری دنیا میں آ رہا ہے. اس وقت گرمی آپ کو جن ممالک میں کبھی پنکھے نہیں لگے ہوتے تھے, جن میں کبھی اے سی کا وہ نہیں ہوتا تھا, کہ اب وہاں پہ بھی پنکھے اور اے سی لگنا شروع ہو گئے. جن ممالک میں سوچ بھی نہیں ہوتی تھی کہ کبھی یہاں پہ کوئی اے سی یا پنکھے کا کوئی وجود بھی ہوگا. تو اب وہ پوری گلوبل وارمنگ ہے, چینجز ہو رہی ہیں. ہمیں سب نے اپنا رول پلے کرنا ہے. جو میں نے آپ کا خورشید صاحب جو سوال تھا, میں نے اس سے پہلے یہی کہہ رہا تھا کہ ہم نے ایز اے انڈیویجول اپنا رول پلے کرنا ہے. جتنے بھی ہمارے ٹاؤن کے دوست بیٹھے ہوئے ہیں, پیپلز پارٹی کے ایم پی ایز بیٹھے ہیں, انہوں نے بھی فوکس کرنا ہے کہ ہم یہ درخت کس طرح لگوائیں. ہمارے پاس اگر ایک کوشش کرنا ہے اپنے مہینے کا بجٹ جو بھی ہے ان کے ٹاؤنز کا, ان کے یوسیز کا, کہ باقی چیزوں پہ آپ نے خرچہ کرنا ہے, سڑکوں پہ کرنا ہے, آپ نے ڈرینیج پہ کرنا ہے, لوگوں کے پینے کے پانی پہ کرنا ہے, لیکن ایٹ لیسٹ ہر کوئی یہ کرے کہ جی مجھے ہر مہینے کوئی 100 درخت لگانے اور 100 درختوں کو مجھے پالنا ہے. اگر یہ اسی طریقے سے ہم سارے ایز اے سوسائٹی, ہر شخص کا میں بات کروں, ہر کوئی 100 نہیں لگا سکتا ہوگا, کوئی ایک لگا کے دکھا دے. کسی کے گھر میں اگر کوئی ہے تو گھر کے ٹیرس پہ ایک چھوٹا سا وہ بیچارہ وہ لگا دے, کوئی ایک پلانٹ لگا لے. تو یہ ہمیں اس طرف جانا ہوگا. یہ میں ہمیں ایز اے قوم سب کی رسپانسبلٹی ہے. ہمارے ساتھ پرابلم یہ ہے کہ ہم سب یہ سوچتے ہیں کہ یار بس ٹھیک ہے حکومت ہے نا, حکومت نے کرنا ہے. حکومت کا بہت ساری چیزیں ہیں, لیکن وسائل کی وجہ سے یا باقی چیزوں کی وجہ سے اگر حکومت نہیں کر پا رہی ہے تو ایز اے سٹیزن اس ملک کے شہری کے حساب سے ہم نے کیا کیا وہ ہمیں دیکھنا چاہیے. جی ابھی پریس کانفرنس چل رہی ہے. شجی صاحب یہ بتائیے گا کہ اس کے بعد دیکھیں جی, یہ سوال الگ ہو گیا. آپ جہاں بنو کی بات کی, میں وہی کہہ رہا ہوں. دیکھیں بات سنیں, کسی بھی جگہ پہ برائی پیدا کرنے کے لیے وہ سوچ دینی پڑتی ہے. انفارچونیٹلی انتشار کی سوچ, انٹالرنس کی سوچ, انتشار کی سوچ, لڑائی کی سوچ, جھگڑے کی سوچ, تباہی کی سوچ اس ملک میں کس نے دی؟ وہ ایک ہی شخص ہے, اور جس کی وہاں پہ حکومتیں بھی ہیں, اور وہ ایک ہی شخص ہے جس نے یہ کوشش کی کہ اس ملک میں یہ انتشار کی سوچ ہو. آپ دیکھیں سوشل میڈیا پہ کتنا بڑا کام ہو رہا ہے, کس طریقے سے راغب کیا جا رہا ہے لوگوں کو کہ آپ انتشار کی طرف آئیں. مہمیں چلائی جا رہی ہیں, اور یہ مہمیں مفت میں نہیں چلتی. آپ کے دشمن ممالک فنڈنگ کر رہے ہیں, اور وہ میں صرف میرے زبان سے میں نہیں بول رہا ہوں کہ میں ایک پولیٹیکل اوپوننٹ ہوں, میں بات بول رہا ہوں کہ جی آپ کے دشمن ممالک پی ٹی آئی کو فنڈنگ کر رہے ہیں. نہیں, اس کے ثبوت موجود ہیں, اس کے اکاؤنٹ کی ڈیٹیل موجود ہیں. ارشد شریف شہید کے آپ وہ اس کا پروگرام دیکھیں, اس میں وہ نام لے رہا ہے ان لوگوں کے, ان ممالک کے جن کے لوگ پی ٹی آئی کو فنڈنگ کر رہے ہیں. تو فنڈنگ کیوں کی جاتی ہے؟ آپ کے ملک کی بھلائی کے لیے نہیں کر رہے ہیں. وہ یہاں درخت لگانے کے لیے فنڈنگ نہیں کر رہے ہیں. وہ ممالک یہاں پہ پانی کے لیے فنڈنگ نہیں کر رہے, وہ ٹرانسپورٹ کے لیے فنڈنگ نہیں کر رہے, وہ اس ملک میں تباہی پھیلانے کے لیے فنڈنگ کر رہے ہیں. تو جو ممالک اس ملک میں تباہی پھیلانے کے لیے فنڈنگ کر رہے ہیں, اور جو لوگ اپنے آپ کو سو کالڈ لیڈر اس ملک کا کہتے ہیں, اور وہ اس چیز کا حصہ بن رہے ہیں, تو عوام کو آنکھیں کھولنی چاہیے کہ آپ کس کے کہنے پہ کیا کر جا رہے ہیں. زمزم سے